पहलवानों के पुत्रन से अवाम को कुश्ती पेड़ खाली थी सी सजाद पे करके नारे आंसू पहलवान जैदा हक इजाज खान दस्ती खड़ा की खड़े ईदा तू पहलवान पीसर मारूम अच्छी पहलवान मुल्तानी रुजेदार खड़ा करो से ए इमरान खान दस्ती जैदा हक खड़ा की खड़े ईदाना इवे सुल्तान पहलवान पिसर शफीक पहलवान झल्ला गुजराले कुश्ती ना ले ना पासा कुश्ती फाका कोई ना जाने जित कई दे नसीब हो सी अल्लाह वास्ते पेड़ खाली करे सो शाबाश हाय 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 जीवन मेरे शेर ओ मुल्तानियों में वजो शाबाश मां इजाज खान दस्तिया हाय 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 शाबाश उड़ रहे कबूतर में सरगानियां हाय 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 जिंद जी दी अल्लाह बस के मुताबी मुश्ताक खान कुबड़ा हां पे ठरदे एही नवे शेर सरफराज चरवा खुदा का चरवा अमान हाजीलाल खलोल शाबाश शाबाश आखो शाबाश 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 फलाना क्या थिया हाय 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 बहुत अच्छे तीन होवे निगाह होवे अमान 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 हाय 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 माता मैं खुशी का पागल थी ना मैं गुतारी नहीं मैं गुहलाली ताव छुड़वावे दौड़ना हाय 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 जीवन में दे शेर अमान अमान सदके टूटते फिरते इंतजामिया रहे सो टूटते फिरते अमान हाय हाय मेरा हां पे ठरदे अल्लाह इने बच्चे दी हयाती रखे दूए शेरां दे पोतरा ही खड़े हैं दूए शेरां दे पोतरा ही खड़े वाह अमर सरकानी इलासर को 2000 रुपए इनाम भी ते अल्लाह दी जिंदगी रखे सजारा ते करके शाबाश शाबाश हाजी लाल का मजा ना पे हाय हाय ना खड़ कोशिश कराने एक मिनट मैं दे दावा शाबाश शाबाश मैं कोई कुश्ती रू नाल देखण दे अब किथों गलोई बैठे उन्हें कोई देखण दे टूटते फिरते रहे सो मुल्तानी गुजराला जितने में जीवन टूटते फिरते हाय हाय ताली में गुदार सुनो सजाद पे करके नारे हैदरी शाबाश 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 जीवन में दे शेर शाबाश अल्लाह जिंदगी रखा है मेरे बच्चे सजाद पे करके नारे हैदरी तवज्जो मैं तारी नहीं मैं तार मनसा जे तो को कुश्ती पसंद आवे तो ना तो तारी ना मैं इमरान दस्ती दे ना दी मेरा हां पे ठरदे शायद पहलवान 50 के अपना तेरे हाथों का वक्त क्या 14 के दिया थी तारी मारो जोरदार हाय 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 शाबाश शाबाश पेट्रोल मौका दे पेट्रोल का इंतजाम करो शाबाश शाबाश शेर के बच्चे जीवे सुल्तान पहलवान जीवे आंसू पहलवान शाबाश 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 हाँ प्या ठरदे अल्लाह नु है बच्चे दी हयाती रखे हैं अल्लाह जिंदगी रख दे शाबाश शाबाश जिवें मेरा शेर सुल्तान पहलवान पिसर शफीक झल्ला आंसू पहलवान पिसर अच्छी पहलवान मुल्तानी शाबाश शेर दा बच्चा शाबाश शेर दे बच्चे शाबाश शेर दे बच्चे
اللہ زندگی رکھے اللہ زندگی رکھے اللہ خوشیاں دی بھائی ابراہیم خان جروار ریاض خان جروار حسن جروار اللہ بھائی جروار مزہ آندا پہ یہی عمران بھرا دا میلہ ہے سرفراز خان خدا بخشو یہی نہیں اللہ زندگی رکھی سرفراز جروار خدا بخش خان رکھے جیون میں دے شیر جیون میں دے شیر شاباش شاباش شیر دے بچے شاباش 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 شیر شاباش روز بس تو میں سچ سے کیا کر رہے بھائی وے شاباش شاباش اللہ زندگی رکھے مہمانوں کو ویلکم دیں اللہ انہاں دی زندگی رکھے اللہ انہاں کو خوشیاں دے شاباش مارکا میں کوئی تاڑی سنوا تو کوئی میلہ دس چھوڑا تاڑی سنوا میں گزور دا پہلے مہینے دی 14 15 16 سردار پٹی خان دا میلہ یاد رکھے سو انشاءاللہ تو کو اشتہار آوے سی دوڑے کلو سارے مہمان قابل عزت قابل احترام حفیظ خان کھلو صاحب اسانو کو رہی سے جمیل خان دستی تو کو یاد کریں دا پہ تو صحیح دے سارے کو لاسوت والی مہربانی ہے ہائے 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 کیا بات ہائے بھائی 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 شاباش شیر کے بچے تو کو ریکویسٹ ہے تو کو سمینے تو کو جوید کھلو جمیل خان دستی یاد کرنے پہ مہربانی کرے سوئی نہیں آتی شاباش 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 جیوے آسو جیوے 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 مہاملتانی ماں کجرا لے شاباش شاباش سجاد تے کر گئے نارے حیدری شاباش شاباش ہاں ٹھر گئے اللہ خوشیاں دینے جید جیوی مشتاق کمرا جید جیوی ہاں ٹھر دے بیٹھتا آکھا ایک اسی چلو کوئی گانے گولے آتے ہوتے بیلا اسی حکیم بھوٹے دا شہر پچار کے مالو لڑسی جوید کھلو تے عاشق کی خوش کشتی ہو سی جوید کی ہوتی سارے آؤ سے تاریخ دود اترائے کو میلہ اسے یاد رکھے سو اگلے مہینے دی گولے آؤ تے میلہ یاد رکھے سو شاید پچار تے مالو میں جوید کی تے بھی عاشق کی کشتی بھی ہوتی ساری ڈاکٹر عبدالرشید صاحب اساؤنوں کو ویلکم دیں 10,000 روپے انہیں کال بھی دیتے 10,000 روپے انہیں آج بھی تاون کیتے میرے دے ویچ کال اللہ ٹھیک اون تو بعد عوامی راج پارٹی دے وہ چیئرمین ایم سی ایم پی ایم شاہ جمال دے اللہ انہاں دی زندگی رکھے اللہ انہاں کو خوشیاں دے اساؤنوں کو ویلکم دیں شاباش شیر دے بچے شاباش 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 یار مہربانی کرو شاباش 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 پارٹی پیڑ خراب نہ کرو یار شاباش جیوے آنسو پہلوان جیوے میرا شیر جیوے امان واہ سلطان واہ امان امان شاباش شیر دے بچے شاباش شیر دے بچے پیڑن پندے بہو آگئے پیڑن پندے بہو آگئے عمران بھائی پیڑ خالی کروا اجازت کر دستی پیڑ خالی کرواؤ یار
शाबाश शाबाश क्या बात है शेर दी अल्लाह जिंदगी रखे दुआ शेरा दी शाबाश मेरे हक के मुझसे तेरी मर्जी ऐसी करा ले शाबाश आसू पहलवान शाबाश सुल्तान पहलवान अल्लाह तुम्हारी जिंदगी रखे शाबाश क्या बात है शेरा दी अल्लाह जिंदगी रखे ने बच्चियां दी शाबाश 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 शेर दे बच्चे अल्लाह तुम्हारी जिंदगी रखे आंसू पहलवान जीवे आंसू पहलवान जीवे मेरा शेर शाबाश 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 शेर के बच्चे अल्लाह जिंदगी रखा है मेरे शेर अल्लाह दुआएं बच्चियां की जिंदगी रखे हाँ बैठे ने बड़े पहलवानों के पुत्र अल्लाह खुशियां देने शाबाश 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 हाय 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 अल्लाह जिंदगी रखा है जीने सुल्तान पहलवान शाबाश शाबाश क्या बात है अल्लाह जिंदगी रखे अल्लाह खुशियां निभाए काका पहलवान मुल्तानी हाँ ठरदे पे काका पहलवान शाबाश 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 शेर दे बच्चे अल्लाह जिंदगी रखे शाबाश शाबाश जीवन मेरे शेर शाबाश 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 हाय हाय हाँ बैठक दे हाँ बैठक दे हाय हाय ताड़ी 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 मार का चेहरे अच्छा मत मैं ताड़ी छोड़ दो शाबाश शाबाश अल्लाह जिंदगी रखा है शाबाश शेर शाबाश जी उस्ताद जी ठीक है भाई के बराबर करा लो कोई मसला नहीं शाबाश अल्लाह जिंदगी रखे खूब है मेरे शेर खूब है मेरे शेर जिन्हें सुल्तान पहलवान जिन्हें आंसू पहलवान हाँ ठरदे पैन अल्लाह जिंदगी रखा है मेरे बच्चे अल्लाह जिंदगी रखा है मेरे बच्चे सजा करके शाबाश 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 हाय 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 शाबाश शाबाश हाय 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 अमान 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 ओए ओए चलते पैन भाव दी बल्दी सदके
ਮਾਰਕਾ ਜੇ ਚਾਸਾਂ ਦੀ ਪਈਏ ਤਾੜੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾੜ ਚ ਮਾਰੋ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜ ਚ ਮਾਰੋ ਜ਼ੋਰਦਾਰ शाबाश शाबाश टुरदे फिरदे रहे वेसो माशाअल्लाह बहुत ही अच्छी कुश्ती भी थी दिए दुआ शेरां दी इंशाअल्लाह पक्कड़ आखरी है हाँ बराबरी दा हाकी बन दे दोए बच्चे शाबाश शाबाश शेर शाबाश अल्लाह जिंदगी रखा है शेर अल्लाह जिंदगी रखा है शाबाश शाबाश क्या बात है शेर दी सुल्तान पहलवान आंसू पहलवान आंसू पहलवान अल्लाह हयाती रखी मेरा शेर शाबाश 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 हाय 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 अमान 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 हट वञो टूटते फिरते अमान अमान सदके सदके शाबाश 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 हटिया बच्चे बैठ जा शाबाश क्या बात है जी क्या बात है माशाल्लाह बहुत शाबाश खुशी होगी बच्चे। बहुत खुशी होगी भाई यार बहुत बड़ी कुश्ती हुई है ये बहुत बड़ी कुश्ती हो गई है क्या बात है अब आप पिटनी पई माशाअल्लाह माशाअल्लाह शक्ति रो बते कोई मसला कहना क्या बात जीने आंसू जीने शाबाश शाबाश जीने आंसू जीने हाय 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 शाबाश शाबाश। शाबाश शाबाश हाय हाय अमान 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 ओए पहाड़ वदा चलदे शाबाश हाय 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 शाबाश शाबाश मुबारक आंसू पहलवान